रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सबक नंबर 9 और सबक नंबर 9 है जी हमारे पास आते हैं जो काम दूसरों के। इसी सबसे पहले मैं आपके साथ इसकी रीडिंग शेयर करूँगी, उसके बाद मैं आपके साथ इसकी मस्ट शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज लेक्चर। देखते ही देखते कोरोना पूरी दुनिया में फैल गई। हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान भी इसकी लिपट में आ गया। मरीजों की तादाद इतनी ज़्यादा हो गई कि अस्पतालों में तिल धरने की जगह ना रही। वबा की फैलने से रोकने के लिए हुकूमत ने स्कूलों की छुट्टियां कर दी और तमाम सरकारी और निजी इदारे बंद कर दिए। लोग घरों में कैद होकर रह गए। गली कूचे वीरान और सड़कें सुनसान थीं। बाज़ लोगों के घरों में खाने पीने का सामान ख़त्म हो गया। गरीब लोगों की ज़िंदगी ख़ास तौर पर बहुत मुश्किल हो गई। ऐसे हालात में एक दिन एहसान के घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। एहसान ने अपने अब्बा जान सिद्दीक साहब घर से निकले। एहसान के अब्बा जान सिद्दीक साहब घर से निकले। एहसान भी इनके साथ था। बाहर दो अफराद मुंह पर मास्क चढ़ाए दूर दूर खड़े थे। सिद्दीक साहब ने इन दोनों अफराद को सलाम किया। इन्होंने सलाम का जवाब दिया। फिर इन दोनों ने सिद्दीक साहब से कोई बात की, जिसके बाद सिद्दीक साहब घर गए। एक थैला आटा खाने पीने का सामान लिया और इनकी गाड़ी में डाल दिया और सिद्दीक साहब इन्हें कुछ रकम भी दी, जिसका इन्होंने शुक्रिया अदा किया और चल दिए। एहसान ये सब कुछ देख रहा था। उसने सिद्दीक साहब से पूछा, अब्बा जान ये कौन लोग हैं? सिद्दीक साहब बेटा, ये खिदमत खल्क की एक तंजीम के लोग हैं। ये मुश्किल हालात में गरीबों, नादारों और ज़रूरतमंदों की मदद करते हैं। एहसान, अब्बा जान ये सामान कहाँ ले जाएंगे? सिद्दीक साहब, ये लोग कोरोना वायरस से बचने के लिए ज़रूरी चीज़ें तमाम लोगों को देते हैं, मसलन मास्क और सैनिटाइज़र वगैरह। बाकी खाने पीने की चीज़ें अमीरों से लेकर ज़रूरतमंदों तक पहुंचाते हैं। आपको पता है कि इस वक्त दुकानें, बाज़ार और रेस्टोरेंट बंद हैं। इस वबा से वो लोग ज़्यादा मुतासिर हुए हैं जो दिन को मेहनत मजदूरी करके शाम को अपनी और अपने बच्चों की ज़रूरत पूरी करते थे। अब इन्हें काम नहीं मिल रहा, वो खाली हाथ है। ये लोग ज़रूरत की चीज़ें ऐसे लोग में मुफ्त तकसीम करते हैं ताकि इनकी ज़रूरत पूरी हो सके। एहसान, अब्बा जान ये लोग सिर्फ खाने पीने की चीज़ें तकसीम करते हैं? सिद्दीक साहब बेटा, इन लोगों ने कोरोना के मरीजों के इलाज के लिए खुसूसी मराकज़ सेहत बनाए हुए हैं, जहां डॉक्टर और दीगर तिब्बी अमला इस वबा का मुकाबला करने के लिए मुकम्मल हिफाजती सामान के साथ मौजूद है। एहसान, अच्छा तो ये लोग गरीब और मजबूर लोगों की खिदमत करते हैं? सिद्दीक साहब हाँ बेटा, किसी लालच और गर्ज के बगैर सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए लोगों की मदद करना खिदमत खल्क कहलाता है। पाकिस्तान में खिदमत खल्क की कई तंजीमें काम करती हैं। एहसान, क्या खिदमत खल्क की ये तंजीमें सिर्फ वबा के मौके पर काम करती हैं? सिद्दीक साहब बेटा, ये तंजीमें हर किस्म की कुदरती आफात में लोगों की मदद करती हैं। ये सैलाब से मुतासिर लोगों के काम आती हैं। इसके अलावा ये तंजीमें आम हालात में भी लाचार, बीमार और गरीब लोगों की मदद करती हैं। ज़ख्मियों को अस्पताल पहुंचाने के लिए एम्बुलेंस मुहैया करती हैं। ज़ख्मियों के लिए खून का बंदोबस्त करती हैं। अस्पताल बनाती हैं। गरीब तालिब इल्मों को वज़ाइफ देती हैं और बेरोज़गारों को कर्ज़े फराहम करती हैं। एहसान, अब्बा जान ये तो बहुत अच्छी बात है। मैं बड़ा होकर खिदमत खल्क का काम करूँगा और लोगों के काम आऊँगा। सिद्दीक साहब मुस्कुराते हुए, बड़े होने का इंतज़ार क्यों, आप इस वक्त भी खिदमत खल्क का काम कर सकते हैं। एहसान चौंक कर, वो कैसे? सिद्दीक साहब अपनी जेब खर्च से मजबूर लोगों की मदद करके। एहसान ने कुछ देर सोचा, फिर अपनी जेब से 100 रुपये का नोट निकाला और अपने अब्बा जान के हाथ में देते हुए कहा, अगली दफ़ा जब ये लोग आएँ तो इनको मेरे तरफ से ये दे दीजिएगा। ठीक है जी, तो ये थी इसकी रीडिंग। उसके बाद फिर हम लगा देते हैं इसकी मश्क के ऊपर। पहले आ जाते हैं अल्फाज मायनी। वबा मुतद्दी बीमारी या फैलने वाली बीमारी। ठीक है, उसके बाद आते हैं सुनसान यानी वीरान। मास्क, वायरस से बचने के लिए नाक और मुंह ढांपने का पर्दा। लिपट में आना, फंस जाना, आफत, मुसीबत या फिर तकलीफ। रजाकार, अपनी मर्जी से बिला मुआवजा काम करने वाला। तिल धरने की जगह ना रहना, बिल्कुल जगह ना रहना, बहुत ज़्यादा या फिर बहुत ज़्यादा भीड़ होना।
سینیٹائزر ایسی دوا جسے ہاتھوں پہ مل کر جراثیم سے بچے رہتے ہیں. زلزلہ، زمین کا ہلنا، بھونچال، سیلاب، پانی کا بڑا ریلا جس سے جان و مال کا نقصان ہو سکتا ہے. لاچار یعنی مجبور. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں دوست جواب پر نشان لگائیں. سبق میں کون سا بنیادی تصور بیان کیا گیا ہے؟ خدمت خالق کا. احسان کا صدیق صاحب سے کیا رشتہ تھا؟ بیٹے کا. اس کے بعد پھر آج نے لاچار کا لفظ عام طور پر کن لوگوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے؟ غریب لوگوں کے لیے. تل دھرنے کی جگہ نہ رہنا کا مطلب کیا ہے؟ رش ہونا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں درست اور غلط و صحیح کی نشاندہی کرنی ہے ہم نے. صدیق صاحب نے رضاکاروں کو کھانے پینے کا سامان اور کچھ نقد دی. درست. عام افراد خدمت خلق کا کام نہیں کر سکتے. غلط. عام افراد ہی خدمت خلق کا کام کرتے ہیں. خدمت خلق کی تنظیم صرف وبا کے موقع پر کام کرتی ہے؟ نہیں. غلط. خدمت خلق کی تنظیم غریب طلباء کو وظائف بھی دیتی ہے. درست. کرونا وبا کے دوران میں لوگ گھروں میں قید تھے. درست. پھر آ جاتے ہیں سوالات کے جوابات پر. حکومت نے وبا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے کیا اقدامات کیے؟ تو پہلا کا آنسر ہے جی حکومت نے وبا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے اسکول میں چھٹیاں دے دی اور تمام نجی اور سرکاری ادارے بند کر دیے. اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں دوسرے پر. خدمت خلق سے کیا مراد ہے؟ کسی لالچ اور غرض کے بغیر صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے دوسروں کی مدد کرنا خدمت خلق کہلاتا ہے. پھر ہے جی خدمت خلق کی رضاکار کرونا وبا کے دوران میں لوگوں میں کیا چیزیں تقسیم کر رہے تھے؟ خدمت خلق کے رضاکار کرونا وبا کے دوران میں لوگوں میں سینیٹائزر، ماسک اور کھانے پینے کی چیزیں تقسیم کر رہے تھے. خدمت خلق کی تنظیم کن کاموں پر لوگوں کے کام آتی ہے؟ خدمت خلق کی تنظیم قدرتی آفات جیسے زلزلے اور سیلاب کے موقع پر لوگوں کے کام آتی ہیں. اس کے بعد آپ خدمت خلق کا کون سا کام کرنا پسند کریں گے؟ اس کا ہے میں غریبوں، لاچاروں اور یتیموں کی مالی مدد کرنا چاہتی ہوں. ٹھیک ہے جی. تو یہ تھے اس کے آنسرس. اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں نیکسٹ پیج کے اوپر. تو نیکسٹ پیج پہ ہے جی یہ ہے درج ذیل جملوں کو غور سے پڑھیں. میں نے کشتی میں بیٹھ کر دریا کی سیر کی. ناصر ٹی وی پر پہلوانوں کی کشتی دیکھ رہا ہے. اوپر دیے ہوئے جملوں میں ایک لفظ کشتی استعمال ہوا ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اعراب بدلنے میں سے معنی میں تبدیل آ جاتی ہے. دیکھیے کشتی اور کشتی اعراب بدلے، یہاں پہ زبر ہے اور یہاں پہ پیش ہو گیا. ٹھیک ہے. تو ورڈ چینج ہو گیا. اب اسی طرح سے ہم نے بھلا، دوسروں کا بھلا ہو، بھلا. میں نے احمد کی غلطی بھلا دی. بل، میں اپنے بل پر ترقی کرنا چاہتی ہوں. بل، میں نے بجلی کا بل جمع کروا دیا. کل عثمان اسکول نہیں آیا تھا. کل، میرے پاس کل 5 روپے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد دی گئی عبارت میں اس میں ضمیر فاعلی کے گرد دائرہ لگائیں. ٹھیک ہے. تو اس کے اندر اس میں ضمیر یہاں پر یہ دیکھیے، یہاں پر یہ وہ لفظ جو کسی اسم کی جگہ استعمال ہو اس میں ضمیر کہلاتا ہے. اس میں ضمیر کی 3 حالتیں ہیں: ضمیر فاعلی، ضمیر مفعولی اور ضمیر اضافی. جمیل کہتا ہے کہ میں اسلام آباد جاؤں گا. عابد بہت نیک ہے، وہ بزرگوں کا ادب کرتا ہے. تم نے ٹھیک کہا. میں، وہ، تم اس میں ضمیر ہے جو فاعل کی جگہ پر استعمال ہے. اس لیے دیکھیے یوں کہہ دیجئے کہ جو ہمارے پاس انگلش میں پروناؤن ہوتا ہے نا، وہ اس میں ضمیر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اردو میں وہ اس میں ضمیر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. آپ کو یاد ہوگا ہم دونوں اسد صاحب سے ملے تھے. انہوں نے وقت کی پابندی، مطلب جہاں پر نام استعمال کرنے کے بجائے ہم لوگ کہتے ہیں وہ کسی کو پوائنٹ آؤٹ کریں، اس میں، انہوں. ٹھیک ہے. اس طرح کے ورڈ جہاں پہ یوز ہو جائیں وہ اس میں ضمیر ہو جائے گا. انہوں نے وقت کی پابندی کی تلقین کی تھی. اس کے بعد میں ہر کام وقت پر کرنے کی کوشش کرتا ہوں. انور بھی وقت کی پابندی کرتا ہے. وہ صبح سویرے اٹھتا ہے. اس نے کبھی کسی کام میں تاخیر نہیں کی. ٹھیک ہے جی. تو یہ تھا لیکچر آج کا. ہوپس آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آج کا لیکچر آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا. اس سے میری آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی. ملتی ہوں دوسرے ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.